एक शाकाहारी पत्नी मांसाहारी पति के साथ अपने जीवन को बिता सकती है, तो हिंदू और मुसलमान इस देश में साथ में क्यों? अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मुत्तहिद हो तो बदल डालो बातिल का निजाम, मुंतशिर हो तो मरो शोर मचाते क्यों हो। नाज़रीन किराम, लाखों की तादाद में दिल्ली के जंतर मंतर पर मुसलमान वक्फ बिल के खिलाफ विरोध प्रदर्शन में हाजिर हो चुके हैं और बड़े बड़े मुस्लिम नेता भी वहां हाजिर हो चुके हैं और मुस्लिम नेता मुसलमानों को संबोधित कर रहे हैं और अपने अपने बयानात दे रहे हैं वक्फ तरमीमी बिल के खिलाफ। मैं आप लोगों को इन मुस्लिम नेताओं का जो है बयान सुनाने वाला हूं, तो आप लोग इस वीडियो के आखिर तक बने रहें। अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। तो आइए सबसे पहले मुस्लिम नेताओं के बयान को सुन लीजिए, उसके बाद फिर मैं आप लोगों को कुछ बातें बताऊंगा। मीडिया का काम है आपसे पूछना, आपका काम है बिल्कुल खामोश रहना। रोजेदारों के अजीम मजमे है मुसलमानों, आप आज ये बता दीजिए कि जिस तरह इफ्तार में वक्त से पहले आप गिलास शरबत की पिया नहीं करते, उसी तरह मजमे आम में भी अपने डिसिप्लिन को कभी तोड़ा नहीं करते। हम यहाँ लड़ने या हुकूमत को धमकाने या किसी समुदाय विशेष को ललकारने के लिए नहीं आए हैं, बल्कि जंतर मंतर पर लोकतंत्र और संविधान में दिए गए अपने अधिकार के रक्षा के लिए आए हैं। आज रोजेदारों का ये हसीन मजमा हिंदुस्तान में 16वीं रोजे पर सलाम पेश कर रहा है, तो वादिये बदर में आज 17वीं रोजा यौम बद्र को याद कर रहा है। जब हक के लिए तुम उठोगे तो अल्लाह तुम्हें कभी मायूस नहीं करेगा, अल्लाह तुम्हें कभी जलील नहीं करेगा। ऐ रोजेदारों के अजीम मजमे है मुसलमानों, आप आज ये बता दीजिए कि जिस तरह इफ्तार में वक्त से पहले आप गिलास शरबत की पिया नहीं करते, उसी तरह मजमे आम में भी अपने डिसिप्लिन को कभी तोड़ा नहीं करते। मीडिया का काम है आपसे पूछना, आपका काम है बिल्कुल खामोश रहना। आप एतकाफ की नियत कर लें इंशाअल्लाह। मैं अपने मीडिया के भाई बहनों को अच्छी तरह जानता हूं, इन्हीं के बीच तो बड़ा हुआ हूं। आखिर इन्हें हम नहीं जानेंगे तो क्या ट्रंप साहब जानेंगे? इनका और हमारा बड़ा गहरा रिश्ता है, लेकिन आपको ये बता देना चाहते हैं, हम यहाँ लड़ने या हुकूमत को धमकाने या किसी समुदाय विशेष को ललकारने के लिए नहीं आए हैं, बल्कि जंतर मंतर पर लोकतंत्र और संविधान में दिए गए अपने अधिकार के रक्षा के लिए आए हैं। हमारे ऑनरेबल एमपीज जो दूसरे धर्म और समुदाय से ताल्लुक रखते हैं, हम उनका इस्तकबाल और स्वागत करते हैं। मैं उस देश का रहने वाला हूं, मैं भारतीय हूं और भारतीय समाज का हूं। हमने वो परिवार देखे हैं कि जिस परिवार में पत्नी शाकाहारी है और पति मांसाहारी है। एक धर्म पत्नी अपने पति के लिए अंडा गोश्त मछली बनाने के बाद स्नान करती है और खुद सब्जी बनाकर खाती है। मैं पूछता हूं इस देश से, अगर यहाँ एक शाकाहारी पत्नी मांसाहारी पति के साथ अपने जीवन को बिता सकती है, तो हिंदू और मुसलमान इस देश में साथ में क्यों नहीं रह सकते? सिर्फ हमारे साथ इफ्तार अच्छा लगता है, सिर्फ हमारे साथ इफ्तार अच्छा लगता है। हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी क्या प्यारे लगते हैं जब कोई तशरीफ ले जाते हैं। हम तो कहते हैं प्रैक्टिसिंग मुसलमान देखना है तो वो तस्वीर देख लो। अगर आपको प्रैक्टिसिंग मुसलमान देखना है, आपको अगर प्रैक्टिसिंग मुसलमान देखना है तो पॉलिटिकल पार्टी में इफ्तार देख लीजिए, कितने प्यारे प्यारे हसीन और जमील मुसलमान नजर आते हैं। लेकिन अजीजान मिल्लत, माननीय प्रधानमंत्री जी कहा करते हैं कि हमारे जमाने में जब हम बचपन में थे तो ईद के रोज हमारे घर में खाना नहीं बनता था, पड़ोसी मुसलमान खाना भेजता था। प्रधानमंत्री जी, मुसलमान आज भी जिंदा है, आप इजाजत दीजिए मोहब्बत से प्योर शाकाहारी खाना हम आज भी ईद में बेचने को तैयार हैं। मानिए, हमारे घर का चूल्हा बंद नहीं हुआ है, आपके दर की मोहब्बत का दरवाजा बंद हो गया है। ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड
اپنے بزرگوں کی قیادت میں یہاں آیا ہے. ہم نے پڑھا تھا کہ شیخ الاسلام سر پہ کفن لے کر جایا کرتے تھے. ہم نے پڑھا تھا کہ شیخ الہند کفن لے کر جایا کرتے تھے. ہم مانتے ہیں ہم نے ان بزرگوں کو نہیں دیکھا، مگر ان بزرگوں کی نسبتوں سے منسلک یہ چشم و چراغ کی حفاظت کر لو مسلمانوں. مسلمانوں، آج اپنی قیادت کی حفاظت کر لو اور قیادت پر اعتماد کر لو. انشاءاللہ یاد رکھنا ہم اسلام کی بھی حفاظت کریں گے. اے دیش ہندوستان، ہم تیری بھی حفاظت کریں گے. میں اپنے پرشاسن سے کہنا چاہتا ہوں، پولیس ڈپارٹمنٹ سے، ہم آپ کے ہی بھائی بہن ہیں، ہم آپ کے ہی سمودائے اور سماج سے آتے ہیں. آپ ہمارے ہیں، ہم آپ کے ہیں. آج ہم ہیں، کل نہیں رہیں گے. دیش ہے اور دیش رہے گا انشاءاللہ. اوقاف یہ جو وقت کی زمینیں ہیں، یہ بلیورز کی چیریٹی ہے. یہ مسلمانوں کے بزرگوں نے چیریٹی کی ہے، اور یہ دیش کی زمینیں دیش میں رہیں گی اور دیش ہی کے کام آئے گی. میں جے پی سی کو صرف اتنا کہتا ہوا جانا چاہتا ہوں کہ آپ نے بڑی ناانصافی سے کام لیا ہے، بڑی ناانصافی سے کام لیا ہے. آپ جس طرح اسٹیک ہولڈروں کو چھوڑ کر نان اسٹیک ہولڈروں سے بات کر رہے تھے، مجھے تو ڈر لگ رہا تھا کہ بھارت کے بعد شاید آپ شری لنکا جانے والے ہیں. وہاں پوچھنے والے ہیں لوگوں سے کہ بتاؤ آپ نیپال جانے والے ہیں کیوں؟ بھارت میں بنگلہ دیش کی حسینہ اچھی لگتی ہے، ہندوستان کا حسین بھائی اچھا نہیں لگتا، نہیں اچھا لگتا. آخر ہم آپ کے ہیں، آپ ہمارے ہیں. آئیے ہم دیش کو ایک پاورفل شکتی بنائیں، بھارت کو ایک گوروشالی دیش بنائے. ہندوستان زندہ باد. کہ ہندو دھرم میں بائی کسٹم بائی یوسیج وہ مندر کی جائیداد بن سکتی ہے، تو نریندر موڈی وقف کے وقف با یوزر کو اس طرح سے ختم کر رہے ہیں کہ اگر کوئی ڈسپیوٹ ہوگا یا گورنمنٹ پراپرٹی ہوگی تو وقف با یوزر نہیں رہے گا. دلی میں 123 وقف کی جائیدادیں ہیں جس پر دلی حکومت کا دعویٰ یہ ہے، مرکزی حکومت کا، کہ یہ گورنمنٹ کی پراپرٹی ہے. کلیکٹر کو اختیار دینے کا مطلب یہی ہے کہ کلیکٹر حکومت کے حق میں فیصلہ دے گا. جس مسجد کے امام ہمارے بھائی مولانا محب اللہ ندوی صاحب ہیں، وہاں پر مرکزی حکومت کہتی ہے کہ وہ گورنمنٹ کی پراپرٹی ہے. اگر کل خدا نہ خواستہ یہ قانون بنے گا تو کوئی بھی جا کر مرکزی حکومت کی طرف سے، دلی سرکار کی طرف سے وہاں پر ایک نوٹس لگا دے گا کہ یہ وقف کی پراپرٹی نہیں ہے. ہبا کو نکال رہے ہیں، ٹرانسفر آف پراپرٹی میں ہبا ہے مگر کوئی گفٹ نہیں کر سکتا وقف کی جائیداد کو. نریندر موڈی آج کل بھارت کے ہمارے فضیلت الشیخ بنے ہوئے ہیں اور یہ بتا رہے ہیں کہ اگر کوئی مسلمان ہوتا ہے تو اس کو 5 سال تک وہ وقف کو نہیں دے سکتا ہے. یہ کہاں سے ان کو معلوم ہوا؟ کون سے فقہ یہ کی کتاب میں لکھا گیا؟ تو ان کا مقصد ایک ہی ہے کہ بھارت کے مسلمانوں سے ان کی سیاسی اور مذہبی شناخت کو چھین لیا جائے. میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ اس بل کا مقصد مسلمانوں سے مسجدوں کو چھیننا، درگاہوں کو چھیننا، قبرستانوں کو چھیننا، ایویکیو پراپرٹیز کو چھین لینا، یہ مقصد نریندر موڈی کی حکومت کا ہے. اور ہم کوشن کر رہے ہیں چندرا بابو نائیڈو کو، ہمارے پاسوان صاحب کو اور نتیش کمار کو، یاد رکھیے دنیا جب تک قائم رہے گی، اگر آپ اس وقت نازک وقت میں اس بل کی تائید کریں گے تو آپ کو مسلمان کبھی نہیں معاف کرے گا، کیونکہ آپ کی تائید کی وجہ سے یہ بل قانون بنے گا. اس لیے ہم ان سے بھی کہہ رہے ہیں کہ آپ اس غیر انکانسٹیٹیوشنل بل کی تائید مت کریے. ہمارا مطالبہ صرف یہی ہے، اگر ہندو دھرم کی پراپرٹیز میں، مندروں میں، سکھوں کے گردوارہ میں کوئی غیر سکھ یا غیر ہندو ممبر نہیں بن سکتا تو مسلمان کے اس وقت میں کیوں بن سکتا ہے؟ تو یہ تمام چیزیں ہیں. ہم امید کرتے ہیں کہ حکومت اس کا نوٹس لے گی. اگر نریندر موڈی اس ملک کے امن کو خراب کرنا چاہتے ہیں، وہ مسجدوں اور مندروں کے جھگڑوں میں اضافہ کرنا چاہتے ہیں، تو یہ ان کی حکومت کی ذمہ داری ہوگی. ناظرین کرام، تو آپ لوگوں نے مسلم نیتاؤں کے بیانات کو سن لیا. اتحاد زندگی ہے، اختلاف موت ہے. جب ہم اور آپ متحد ہو جائیں گے تو ہمارا کوئی جو ہے کچھ بگاڑ نہیں سکتا ہے.
हमारे खिलाफ कोई भी बिल पास नहीं हो सकता है। दीनी, मिली, समाजी सबूत देते हुए हर कोई दिल्ली के जंतर मंतर पर हाजिर होने की कोशिश करें। देखिए, जब हमारे खिलाफ कोई बिल पास होता है या हमारे ऊपर कोई अटैक होता है या हमारी मस्जिदों पर हमला होता है, तो उस वक्त गैर कौम, नन मुस्लिम ये नहीं देखता है कि ये सुन्नी है, ये बरेलवी है, ये देवबंदी है, ये अहले हदीस है या शिया है, बल्कि वो ये देखता है कि ये मुसलमान है, चेहरे पर दाढ़ी है, सर पर टोपी है, तब जो है उस पर हमला करता है। तो जब भी ऐसा मामला पेश आए तो आप लोग जो है इत्तेहाद हो जाए, और जब मुत्तहिद हो जाएंगे तो फिर हमारे खिलाफ जो है कोई भी बिल पास नहीं हो सकता है, कोई भी जो है मामला पेश नहीं आ सकता है। 2 दिन पहले उन्नाव के शरीफ को पीट पीट कर, मार मार कर मौत के घाट उतार दिया। क्या उससे गैर मुस्लिम ने, नन मुस्लिम ने यह पूछा था कि तुम देवबंदी हो, अहले हदीस हो, बरेलवी हो या शिया हो? बल्कि वो मुसलमान था, मुसलमान समझ करके जो है उसे पीट पीट कर, मार मार कर मौत के घाट उतार दिया। तो जब भी ऐसा कोई मामला पेश आए तो तमाम मुसलमान मुत्तहिद हो जाए और बातिल के खिलाफ जो है आवाज उठाए, तो खुदा की कसम फिर हमारी जो है हमारी ही इसमें जो है जीत होगी और हम जो है सरबुलंद रहेंगे। तो आप लोग जो है इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर करें। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।